अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ 27 एपिसोड ऑफ मजनून। इस हफ्ते की लास्ट एपिसोड है। अब हम मिलेंगे मंडे को, तो बहुत ही प्यारी एपिसोड है। तो देर नहीं करती, जल्दी से आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड की तरफ। तो एपिसोड आज कल छोटी होगी क्योंकि कल बहुत ज़्यादा बड़ी थी तो ज़्यादा टाइम नहीं था इतना, तो जितनी मैं लिख सकी उतनी मैंने लिख दी। यकीनन आपको पसंद आएगी, बहुत ही प्यारी एपिसोड है। ठीक है, तो जल्दी से चलते हैं एपिसोड 27 की तरफ। नावल मजनून बाय मरवा मिर्जा। लेट्स स्टार्ट। अब न जाने वो क्या करने वाला था। नोआ ग्लोबल क्राउन टूर्नामेंट लीग 3 माह से जारी ये टूर्नामेंट दुनिया भर के बेहतरीन रेसलर्स के दरमियान हो रहा था और कल इसका ग्रैंड फिनाले था। आरास का फाइनल हरीफ जापान का मशहूर रेसलर गेंजी ताकाहारा था। 6 फुट 4 इंच कद, बेहद तजुर्बाकार और जापानी शायकीन का पसंदीदा भी। उसे शिकस्त देना तकरीबन नामुमकिन समझा जाता था, लेकिन आरास तोरज़ई के लिए वो बिल्कुल आसान हदफ था। टोक्यो की रोशन रात अपनी पूरी आबोताब के साथ शहर पर झुकी हुई थी। शहर के कल्ब में वाक़ई एक शाहाना होटल की बालाई मंजिल पर नोआ इंतज़ामिया ने फाइनलिस्ट और खसूसी मेहमानों के एजाज़ में प्री सेलिब्रेशन डिनर का एहतमाम किया था। वसी हॉल सुनहरी रोशनियों से नहाया हुआ था। छत से लटकते अजीमोशान क्रिस्टल झाड़ फानूस रोशनी को हजारों चमकते जर्रों में तकसीम कर रहे थे। शीशे की फ्लोर टू सीलिंग दीवारों के पार पूरा टोक्यो सितारों के समंदर की मानित जगमगा रहा था। हर तरफ महंगे सूट्स, कीमती घड़ियां, जापानी मीडिया, स्पॉन्सर्स, रेसलिंग लेजेंड्स और दुनिया भर से आए खिलाड़ी मौजूद थे। इन सब के दरमियान आरास गैर मामूली तौर पर नुमायां दिखाई दे रहा था। काले रंग के 3 पीस सूट में मलबूस चौड़े कंधे, बुलंद कामत जिस्म और संजीदा चेहरा इसे बाकी सबसे अलग कर रहे थे। इसकी कलाई पर बंधी घड़ी की कीमत शायद कई लोगों की सालाना आमदनी से भी ज्यादा थी, मगर इसकी नजरें इस हजूम में कहीं खोई हुई महसूस हो रही थी। टुमारोज विनर्स टेक्स एवरीथिंग, एक स्पॉन्सर ने हंसते हुए कहा तो आरास ने महज सर हिलाते मुस्कुरा कर उसे देखा। उसे ट्रॉफी से ज्यादा किसी और चीज की फिक्र थी, वापसी की। वापस जाकर आलूश हैदर को ये बताने की फिक्र कि इसने अपने जज्बात जान लिए हैं। दूसरी तरफ आज सजल की बर्थडे थी तो लूशे कॉलेज से सीधा मामू की तरफ चली गई थी। इसने सुबह नाश्ते पर ही याकूब अंकल को इस बारे बता दिया था। सजल और इसने मिलकर ही खाना बनाना था। पहले लूशे चेंज करके आई, फिर सजल ने भी जाकर कपड़े बदले। वहीं आरास इस चमकते हॉल के एक निस्बतन पुरसुकून हिस्से में आया और मोबाइल निकालकर कॉल मिला दी। सजल कमरे में गई, तभी सजल का वहीं किचन शेल्फ पर रखा फोन बजा। ऊपर आरास भाई लिखा देखे लोशन ने फोन उठाकर कॉल पिक की। जहां वो इस वक्त टोक्यो में मौजूद था, वहां का वक्त पाकिस्तान से 4 घंटे आगे था। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 4 बज रहे थे, लेकिन टोक्यो में ये वक्त रात के 8 बजा रहा था। सजल की वो आई है आज तुम लोगों की तरफ? तुम्हें कहा था उसे मोबाइल खरीद दो। आरास की आवाज सुने वो मुस्कुराती हुई शेल्फ से लग गई। मुझे मोबाइल की जरूरत नहीं आरास, क्योंकि मोबाइल आ गया तो शायद मैं ठीक से पढ़ ना सकूं। और जी बिल्कुल आई हूँ। सजल की सालगिरह है, हम सब ने आज मिलकर छोटी सी पार्टी का सोचा है। आरास उसकी आवाज सुने वैसे ही फ्रेश हो गया। उसके चेहरे पर फौरन वो सख्ती बाकी ना रही जो रिंग में मुखालफों के लिए महसूस होती थी। बहुत अच्छा किया प्रिंसेस, ये बताओ तुम्हारे लिए कुछ लाऊं? मामू और सजल से भी पूछ लेना। जवाब सुनते ही इसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। पीछे जश्न जारी था, लोग हंस रहे थे, मौसीकी बज रही थी, कैमरे चमक रहे थे, मगर आरास की तवज्जो अब सिर्फ इस लूशे की तरफ थी। अब सिर्फ उसकी लूशे की तरफ थी। मामू और सजल से पूछकर बता दूंगी, मुझे कुछ नहीं चाहिए सिवाय आपकी ट्रॉफी के। वो मुस्कुराकर बोली तो आरास ने गहरी सांस ली, क्योंकि वो ऑलरेडी लूशे के लिए एक बहुत खूबसूरत तोहफा खरीद चुका था। हाँ वो तो पक्की है, फिर भी कुछ तो बताओ, मैं हाली हाथ आते कितना बुरा लगूंगा। लूशे उसके इतने प्यार से कि इसरार पर कुछ देर सोच में पड़ गई। नहीं लगेंगे, लेकिन आपको जो अच्छा लगे ले लीजिएगा, मुझे तो कुछ पता नहीं वहाँ क्या क्या होता है। वो मासूमियत और सादगी से बोली तो आरास ने हंसकर सर हिलाया। यहाँ मोती बहुत मशहूर हैं, रेशमी कमोनो भी बहुत प्यारे लगते हैं, वो ना खरीद लूं? आरास ने मुस्कुराकर तजवीज़ दी। हैं, अब ये क्या होता है? वो मुतजस्सिस थी।
कमोनो जापान का रवायती लिबास है। ये एक लंबा, ढीला और नहायत नफीस गाउन नुमा लिबास होता है जिसकी आस्तीनें चौड़ी होती हैं और इसे कमर पर एक चौड़े बेल्ट ओबी से बांधा जाता है। वो सुनकर इसे देखने की चाहत महसूस कर रही थी। ठीक है, जो आपको अच्छा लगे, वो पुरजोश होकर मुस्कुराई। हाँ ना, इसके अलावा जापानी हेयर पिन्स बहुत मशहूर हैं। हाथ से पेंट किए पंखे, बाकी प्रिंसेस लगोगी तुम ये सब पहनकर। मैं तुम्हें यहाँ जरूर लेकर आऊंगा, मुझे ये लोग, ये मुल्क बहुत पसंद है। वो तो आरास के बताने पर ही इस ख्वाब में गुम हो गई जिसको सोचना ही इतना खूबसूरत था, तो असल में जीना कितना पुरलुत्फ होता। मैं जरूर जाना चाहूंगी। आपसे इन 3 माह जापानियों की तारीफें सुन सुनकर आधी तो मैं और सजल भी फैन हो चुकी हैं। सजल को किचन में आता देखे लूशी ने कॉल फौरी स्पीकर पर डाली। हालांकि सजल ने उसे ऐसा करने से इशारे से रोका कि मियाँ बीवी की 100 पर्सनल बातें होती हैं। बिल्कुल, मेरा दूसरा मुल्क यही है तो मुझे प्यारा तो होगा। आराज की आवाज सुने सजल भी करीब आ रुकी। फोन स्पीकर पर लगा दिया है आपकी बेगम ने आराज भाई, इसे डर ही लगा रहता है कि कहीं आप कुछ ऐसा वैसा ना कहते। सजल ने इस बार लूशी के मना करने के बावजूद एलानिया बताया तो इस तरफ आराज का कहकहा गूंजा। बिल्कुल सजल, ये बहुत डरपोक बीवी है, लेकिन कोई नहीं, इसके डर में आकर सारे ही निकाल दूंगा। यही गनीमत रही इतने वक्त के कम से कम बात करके आवाज तो सुना देती थी। तुम्हें सालगिरह मुबारक हो, अल्लाह तुम्हारा नेक मुकद्दर बनाए, किसी कदरदान के मत्थे लगो। दोनों ही आराज की दुआओं पर मुस्कुराई। सजल तो बाकायदा हंस दी। आमीन आमीन आराज भाई, आपको भी कदरदान लूशे नसीब हो। सजल कैसे पीछे रहती, लूशे बेचारी तो हमेशा मैदान में अकेली रह जाती जब ये बहन भाई टीम बना लेते थे। हाँ आमीन, तुम्हारा गिफ्ट ड्यू है, मैं आकर दूंगा। केक शेक भी मंगवाया है, ये देसी पार्टी होगी, देसी कुक्कड़ वाली। आराज की शोही तो अब भी जू की तू ही थी। हाँ नहीं नहीं, मंगवाया है, बाबा ले आए थे सुबह ही। बाकी हम कुक्कड़ को आज रोस्ट करेंगे, आ जाए हमें ज्वाइन करें। सजल भी जरा फ्रिज वगैरह से सामान निकालते चहकी तो आराज ने ठंडी आह भरी। अब मैं भी शदीद घबराया हुआ हूँ, बस हो चुकी है, लेकिन उम्मीद है जल्द मैं पहुंच जाऊंगा वहां। कल फिनाले है ना। आराज क्या करता है इस बारे सजल और बुरहान साहब भी अब वाकिफ थे, क्योंकि आराज को अपने घर वालों से ज्यादा ये फैमिली अब अपनी लगती थी। क्योंकि वो जब से गया था, बुरहान खान ने उसे हर दूसरे दिन कॉल करके हैरियत पूछी थी। सजल को तो वो खुद कॉल करता था लूशी की वजह से, तभी उनका बॉन्ड मजीद अब अच्छा हो गया था। बहुत सारी नेक ख्वाहिशात कल के लिए। ले ज़रा स्पीकर ऑफ कर दिया है, अपनी जोजा से बात करें, मैं चिकन वगैरह धो लूँ, फिर मैरिनेट भी करना है। लूशा जो मध्यम सा मुस्कुराती दोनों की गुफ्तगू से महजूज हो रही थी। जब सजले से मोबाइल पकड़ा गई, लूशा ने फौरन कान से लगाया। मेरी प्यारी जोजा, तुम भी कुछ बनाओगी या मेहमान ही हो? और सजल की तरफ देखती आराज के सवाल पर मुस्कुराई। बनाऊंगी आराज, मैं चटनी बनाऊंगी और मामू के लिए मिक्स सब्जी, क्योंकि हम दोनों ने स्पाइसी रोस्ट बनाना है, मामू नहीं खा सकते वो। आरास ने अपनी तरफ आते कुछ लोगों को देखकर रुख मोड़ा। वो तंजीम के ही कुछ जाने माने लोग थे। मेरी सुगर प्रिंसेस, चलो मैं फिर करता हूँ कॉल। इस वक्त मैं एक वीआईपी पार्टी में हूँ और तुम्हें पता है यहाँ चुन्नी आंखों वाली लड़कियां भी हैं। वो दानिस्ता शरीर हुआ। कुछ टीम मेंबर्स आरास से मिल रहे थे जिन्हें वो जापानी जुबान में ग्रीट कर रहा था। तो पसंद कर ले कोई एक आध। लूशी ने मुंह फुलाकर मशवरा दिया तो इस जानिब वो कमीनगी से मुस्कुराया। कर चुका हूँ, वो बड़ी बड़ी अंबर आंखों वाली जिसने 3 माह से ना वीडियो कॉल में मुझे अपनी शक्ल दिखाई ना तस्वीर भेजी। ये शिकवा वो हर दिन करता था, जबकि लूशी क्या बताती, वैसा क्यों नहीं कर सकी। इसे डर था वो आराज को देखकर रो देगी। बड़ी मुश्किल से रोने की गंदी आदत से जान छुड़वाई थी। हाँ तो क्यों दिखाऊं, आप देखे ना वो चुन्नी चुन्नी आंखों वाली हसीनाएं। आलूश का लहजा हफीफ सा आंच देता महसूस हुआ तो आराज का कहकहा गूंजा, जिस सबब लूशे के रुखसार हफीफ से लाल पड़े। देखी ना लू मैं ये बलाएं, जब मेरी अपनी जाती औरत इतनी बबाल है तो मुझे क्या पड़ी इन राह चलतियों को देखने की। चलो अब तुम ब्लश कर लो। आराज का इस्तेहकाक बड़ा छेड़ना आलूश की आंखों में की रोशनी से भर गया। वो वाकई ब्लश की थी, लेकिन किचन में सजल की मौजूदगी के सबब जल्द संभल भी गई, क्योंकि सजल की शरारती आंखें लूशे पर ही थी। बंद कर दें अब कॉल, बहुत काम है हमें। उसको आउट ऑफ कंट्रोल होने से रोकने के लिए लूशी के पास बस यही हल था। कर लो काम, ख्याल रखना, जल्दी मुलाकात होती है, मैं भी जरा पेट पूजा कर लूं और नज़ारे भी ले लूं। आरास ने इसे जानबूझकर जेलस करवाने की कोशिश की, लेकिन आलूश अभी भी कुछ हया नहीं करती थी। मोहतरमा अभी भी वैसी ही खुश्क मिजाज थी। जी, दिल खोल कर लें नज़ारे।
लुशा ने कहकर कॉल काटनी चाहिए जब वो उसे रोक गया। तुम मेरी पेट पूजा पर भी फोकस रख सकती थी, लेकिन तुम्हें वही सुनाई दिया जिस पर मेरी प्रिंसेस जेलस होती है। आरास ने दांतों की नुमाइश करते जिसे एलानिया वजाहत दी। मैं क्यों जेलस होंगी आरास? आलोश ने मासूमियत की हद की। क्योंकि बीवी हो तुम मेरी। ये रटा रटाया जुमला जो अब तो बेचारी लुशा के कानों से धुआं उठाता था कहकर हंसते हुए उसने कॉल काटी तो कितनी देर लुशा मोबाइल पकड़े मुस्कुराती रही। क्या दिल में घंटी बज रही है उनकी वापसी का सोचकर? सजल के शोक सवाल पर लुशा ने घबराकर उससे उसका फोन पकड़ाया। घंटी क्यों बजेगी भला? आलोश ने फौरी नजरें चुराई और फ्रिज से बाकी सामान निकालने लगी। कभी तो कुछ बताकर दिल हल्का कर लिया करो। सजल उसके और आरास के रिश्ते को दिन ब दिन खूबसूरत होता देखने की ऐनी शाहिद थी, तभी चाहती थी किसी दिन ये लड़की भी अपने एहसासात बताए, लेकिन आलोश हैदर ने भी कसम उठाई थी। अव्वल तो जज्बात से आ रही, और अगर जज्बात आ भी गए तो कम से कम उनको किसी के आगे बयां करना तो बिल्कुल भी ही नामुमकिन है। मेरा दिल बहुत हल्का है सजल, हम बनाएं खाना? तुझे से कोई बात पता लगनी नामुमकिन थी, तभी बेचारी सजल खान ने ही हथियार डाल दिए। इस खंडर में रह रहा है वो 3 माह से। मेहरमा ने सामने नजरें जमाई जहां टूटे दरख्तों के तने इस खस्ता हाल से घर के बागीचे में बिखरे थे, जैसे गुज़िश्ता शबाई आंधी के सबब दरख्त टूट कर गिरा हो। आरेज ने नासमझी से मेहरमा की तरफ देखा। ये उनके बाबा का घर है। मेहरमा ने झटके से गर्दन घुमाकर आरेज के मुंह की तरफ देखा। याकूब तो रज़े के कुल मिलाकर कितने घर हैं? वो मेहरमा की हैरानगी पर सर नफी में हिला गया। उनके सगे बाबा जुनेद नूर खानाल, आपका निकाह जरगाम तौरज़े से नहीं, अयान नूर खानाल से हुआ है। और सदमाती कैफियत में आरेज को देखने लगी, और तभी आहट पर जब दोनों ने बैक वक्त सामने देखा, ब्लैक वेस्ट और ब्लैक पैंट पहने कुल्हाड़ी उठाकर कंधे पर डालता वो दोबारा से पहले हुलिये में लिपटा उनकी तरफ आ रहा था। जैसे ही जरगाम की नजर इन दोनों पर पड़ी, कुल्हाड़ी वहीं फेंकता वो गुस्से से इन हस्तियों को देखने लगा। जून की तपती शाम में वो दोनों इस जगह अचानक आए थे, ये जरगाम के लिए गैर मुतवक्का था। ये भी सजाद के किसी जानने वाले को इस तरफ आता दिखाई दिया था, जरगाम दिखाई दिया था, तभी उन्हें इस जगह का पता मिला। और जब सजाद ने ये खबर मेहरमा को दी तो वो हॉस्पिटल से 2 छुट्टियां लिए सुबह ही आरेज को लिए लाहौर निकल गई थी। आरेज साहब भी अपने अपने आखिरी सेमेस्टर से फरागत पा चुके थे, तो मेहरमा के साथ आने पर फौरी आमादा हो गया। तुम दोनों यहाँ कैसे टपके? जरगाम ने दोबारा से बड़ी बड़ी दाढ़ी, मूछ और बाल भी घने कर लिए थे, लेकिन उसका जिस्म वैसा ही पहाड़ तमाना और कसरती था, बल्कि वो यहाँ रहकर ज्यादा हॉट हो गया था। मेहरमा और आरेज की आंखों में अपने लिए गुस्सा, तकलीफ और शदीद वाली बेचैनी देखते जरगाम ने उन्हें अपनी मुस्तफसिराना टोन का जवाब देने से पहले अंदर आने का रास्ता दिया, क्योंकि दोनों की नाजुक जानें इस लाहौर की जून वाली गर्मी में पिघलने को थी। किस किस्म की संगदली है ये लाला? 3 माह से ज्यादा वक्त हो गया है कि आपने हमारी जानें सूली पर टांग रखी हैं। कुछ पता भी है क्या क्या हो चुका है आपकी गैर मौजूदगी में? अरेज का गमो गुस्से से फट्टा लहजा एक तरफ, मेहरमा की शाकी भीगी आंखें अलग ही जरगाम का इम्तिहान बन रही थी। अब तो मिल गया ना, उतार लो जान सूली से, अंदर आ जाओ शाबाश। आरेज ने अंदर कदम रखे तो वहां हर तरफ दरख्त और हरियाली ही थी, और कुछ फासले पर बोसीदा सा घर भी था। और तुम्हें क्या अलग से दावत दूं? आरेज तो गुस्से से घर की तरफ चला गया, मगर मेहरमा को वहीं खड़ा देखे वो पलटा और तुंदही से मुहातिब हुआ जो आगे आई और जोर का मुक्का उसके सीने पर दे मारा। ना सिर्फ मुक्का, बल्कि वो उसकी वेस्ट का गिरेबान मुट्ठी में दबोच गई। उसका चेहरा सुर्खी छलका गया था। बेरहम, संगदिल, सफाक, जालिम और कमीने आदमी हो तुम। वो लरजती आवाज में चीखी तो जरगाम ने उसका सुर्खियों में ठला हल्के पसीने से तर चेहरा बगौर देखा। कुछ नया बताओ, ये सब तो जानता हूँ, और छोड़ो मेरा गिरेबान जंगली औरत। सरगाम ने उसको गर्दन से पकड़ते जब दूर किया तो वो 2 कदम पीछे लहराई। दिल तो चाह रहा है तुम्हें इतने थप्पड़ मारूं कि मुंह सूज जाए तुम्हारा। फोन कहाँ दफनाए थे? क्यों नहीं नंबर ऑन किया? वॉइस मैसेज भेज भेज कर मेरे हाथों की उंगलियां टूट गईं। वो दोबारा इस्तकाई और यक्के बाद दिकरे मुक्के उसके सीने पर बरसाए, लेकिन फर्क पड़ा था जरगाम की बला को। वो बस बेजार होकर इस तमाशा लगाती लड़की को देख रहा था। 3 माह में ही बस हो गई तुम्हारी क्या मेहरमा? अभी तो सारी जिंदगी तुमने जरगाम के लिए ऐसे ही आहें भरनी है। क्या कहा था तुमने? साथ रहकर आहें भरोगी? साथ रहूंगा क्या मैं तुम्हारे? नामुमकिन।
وہ اس کے اب تک ویسے ہی رویے کو دیکھ کر واقعی اپنے چلتے ہاتھ صدمے سے روک گئی۔ افسوس ہوا کہ وہ اتنا سخت دل ہے، تمہیں اب اپنے پہلو سے ہلنے بھی دے گئی تو میرا نام مہرما نہیں، سمجھے تم؟ وہ بھی اس بار اس کی گردن کے گرد ہاتھ رکھ کر دباتی، اس کا اکڑا سر ذرا نیچے کرتی سے باور کروا گئی تو زرگام نے اس کی یہ جرت اور ہمت دیکھ کر آدھے چہرے کی اسمائل دی اور اسے کمر کی اطراف سے پکڑتا اپنے بے حد قریب لایا کہ دونوں کے چہرے بس جڑنے کے دہانے تھے۔ پھر اسے پکڑ کر دور کرتا، لہرا کر بمشکل گرنے سے بچتی مہرما کو وہیں چھوڑتا اندر پڑا، جہاں عریض اس گھر کی خستہ حالی دیکھ کر الگ صدمے میں تھا کہ اس جگہ کیوں رہ رہے ہیں لالا؟ عریض کا افسوس بھرا سوال سنے وہ بھی گھر میں داخل ہوا تو پیچھے پیچھے منہ بسوڑ کر مہرما بھی اندر داخل ہوئی، جس نے باقی حساب بعد میں لینے پر چھوڑتے فی الحال باہر کی گرمی سے بچنے کو اندر بنا لی، لیکن اندر تو اس سے زیادہ حبس بھرا تھا۔ اف کتنی گرمی ہے یہاں، پلیز اے سی تو چلاؤ۔ مہرما اپنے ہاتھ سے خود کو ہوا دیتے بدحواسی سے بولی تو عریض بھی بیچارہ اس کا منہ تکنے لگا۔ پھر اس جگہ کو جہاں پنکھا بھی نہ تھا، اس کھنڈر میں اے سی تمہارے ابا لگوا کر گئے تھے؟ کیا سوچ کر آئے ہو بہن بھائی یہاں؟ کیا اسے مری یا سوئٹزرلینڈ سمجھ رکھا تھا؟ زرگام کے بد لحاظی سے پوچھنے پر مہرما کا ایک تو گرمی سے برا حال تھا، دوسرا زرگام کی جلی کٹی جو تم نے سمجھ کر ڈیرا جما رکھا ہے۔ مہرما نے بھی دل جلے انداز میں اس گھر کی حالت دیکھتے کہا، جس پر زرگام نے سے خون اشام نگاہ میں بھرا۔ منہ بند کرو اپنا تم، اور تمہارے اس طرز ہے میرا پتہ کیسے ملا تمہیں؟ اور اگر مل بھی گیا تھا تو اسے لانے سے پہلے ایک بار پوچھنا ضروری نہیں لگا تمہیں؟ عریض نے لالا کی طرف بے قرار نگاہیں جمائیں، وہ اس کے قریب ہوا۔ ہم کس کرب میں جیے اتنے ایمان اندازہ ہے آپ کو لالا؟ کیسے کر سکتے ہیں آپ ہمارے ساتھ ایسا؟ آپ کو کسی اور کی پرواہ نہ ہو، میری اور مہرما آپ یہ کی تو کرتے۔ ہم آپ سے دل و جان کے سنگ محبت اور انس رکھتے ہیں۔ کیا ضروری ہے خود کرب میں ہونے پر انسان اپنے پیاروں کو بھی اس دکھ سے گزارے؟ عریض کی باتوں اس کے بکھرے ٹوٹے لہجے نے زرگام کے دل پر اب چوٹ دی تھی، کیونکہ وہ اپنا درد اپنا غم بہت وقت سے منا کر پرانا کر چکا تھا۔ اس میں کوئی شک نہ تھا کہ یہ دونوں زرگام کے لیے مخلص تھے۔ میں کسی جواب کو دینے کا پابند نہیں، تم لوگ ابھی واپس جا رہے ہو، میں جلد آ جاؤں گا۔ زرگام نے انہیں سیدھا حکم دیا تھا، مگر وہاں سے جانے کے لیے تھوڑی نہ وہ دونوں آئے تھے۔ نہیں جا رہے ہم، جرت ہے تو ہمیں دھکے دے کر نکال دو۔ مہرما نے اسے صاف لفظوں میں چیلنج کیا۔ ابھی تو اس کی بھڑاس نکلنی باقی تھی، جو اس آدمی نے بے بسی کی موت دی تھی۔ میں کیا جرت رکھتا ہوں یہ تم دونوں اچھے سے جانتے ہو۔ زرگام نے دونوں کو دھمکاتی نظروں سے دیکھ کر کہا تو اس بار مہرما آگے آئی۔ اپنی جرت اپنی جیب میں رکھو، انسان کم از کم بول تو سکتا ہے ٹھنڈا۔ تم کیسے رہ رہے ہو یہاں پاگل انسان؟ عریض جا کر کسی جگہ رہنے کا انتظام کرو، 2 کمرے، ایک تمہارا اور ایک ہم دونوں کا۔ میں تو اس گرمی میں مر جاؤں گی۔ عریض کی جان بھی ہلکان تھی، تبھی سر ہلائے وہ باہر نکلا، لیکن اچانک جہاں شدید دھوپ اور حبس تھی وہاں آسمان پر چھا جاتے سیاہ بادلوں نے دھوپ اور گرمی کو اپنی لپیٹ میں لیا۔ نہ صرف لپیٹ میں لیا بلکہ شدید والی آندھی چلنے لگی۔ عریض تو وہیں کھڑا مسکرا دیا کہ کیسے ان کے آتے ہی تپتے موسم کو پھول لگے ہیں۔ اندر زرگام نے سرتا پیر اس لڑکی کو دیکھا جو سج سنور کر ایسے آئی تھی جیسے اس کی بارات نکلنے والی ہو۔ بیبی پنک ڈریس کے ساتھ دوپٹہ تھوڑا فینسی ڈارک پنک تھا اور اتنی لمبی ہیلز پہن رکھی تھی، میک اپ بھی بہت اچھے سے کر رکھا تھا۔ اچانک گھر کے باہر سے آتی روشنی دھیمی پڑی تو زرگام اور مہرما نے ایک ساتھ باہر کھڑکیوں کی جانب دیکھا۔ کھڑکیوں کے پٹ تیز آندھی سے ٹکرائے تو وہ میکانی طور پر ڈر کر زرگام کے سینے سے جا لگی۔ موسم کو کیا ہو گیا اچانک؟ وہ سہم کر آنکھیں اٹھائے زرگام کو دیکھنے لگی، جس نے خود بھی موسم کو کبھی ایسے پلٹا کھاتے نہیں دیکھا تھا۔ ایسا کیسے ممکن ہوتا وہ ملے اور ان کی تلخیوں اور شدتوں کا اثر کسی اور شے پر اثر انداز نہ ہو؟ تمہاری منحوسیت ہے، ساری لکڑیاں گیلی ہو جائیں گی، ہٹو پیچھے۔ اس سے پہلے وہ مہرما کو خود سے دور کرتا کھڑکی سے اندر منہ نکال کر عریض نے شدید آندھی سے لطف لیتے اندر آواز لگائی، میں صحن سے لکڑیاں اٹھا کر اندر رکھ دیتا ہوں، لالا بے فکر رہیں۔ موسم کے تیور تو دیکھے ماشاءاللہ، جہنم سے جنت بنتا لاہور، مزہ آ گیا۔ عریض اپنی ہانک لگا کر جا چکا تھا، جس پر مہرما نے ذرا دور ہوتے سرتا پیر اس آدمی کا جائزہ لیا۔ اب تو بارش ہوگی اور واپسی ناممکن ہو جائے گی۔ دیکھو اب کائنات کا مالک بھی نہیں چاہتا ہم دور ہوں۔ بے حس آدمی، فون کہاں ہے تمہارا؟ بتاؤ کس جہنم خانے میں جھونکا ہے اسے؟ مہرما کے غصے سے کیے استفسار پر زرگام نے وہاں سے پلٹ کر دوسرے کمرے کا رخ کیا۔
کھڑکیاں کمروں کی بند کرنی ضروری تھی ورنہ ساری مٹی اور دھول اندر تک گھس جاتی۔ وہ بھی اس کا سایہ بنی اندر پہنچی۔ وہ پڑا ہے فون۔ زرگام نے اپنے پیچھے آتی مہرما کو دیکھتے ٹیبل کی طرف اشارہ کیا جہاں اس کا فون پڑا تھا۔ اسے دفنایا نہیں؟ مہرما نے تپ کر پوچھا۔ وہ اس کے فون تک گئی تو فون آن تھا۔ یقیناً اس نے دوسری سم بند کر دی تھی۔ مہرما نے فون اٹھا کر اس کا کور ہٹایا تو حسب توقع دوسری سم پیچھے کور میں پڑی تھی۔ کیسے کر سکتے ہو تم گدھے آدمی؟ وہ اسے کھڑکیوں کو لاک لگاتا دیکھ کر پیچھے آئی اور بستر کا تکیہ اٹھا کر ٹھیک زرگام کی کمر میں مارا۔ اب اتنے پہاڑ آدمی کو یہ معصوم تکیے کے بار کیا ہی کہہ پاتے؟ میں کچھ بھی کر سکتا ہوں، اب اس بارش جان لو۔ بارش رکے تو واپس جاؤ، سمجھی؟ وہ پلٹ کر تکیہ اپنے قبضے میں لے کر بستر پر پھینکتا اس کی بازو غصے سے دبوچ کر اپنی آنکھیں مہرما کی آنکھوں میں گاڑے بولا، لیکن وہ بے خوف ہو کر جواباً ایسے مسکرائی جسے زرگام کے حکم کی دھجیاں بکھیر دینے والی ہو۔ واپس جاؤں؟ تمہارے خوابوں میں 2 دن کی چھٹی لے کر آئی ہوں۔ 2 دن تو تمہاری ناک میں دم کرنا ہی ہے مجھے، اور کیا کہا کچھ بھی کر سکتے ہو؟ اب میں بھی دیکھتی ہوں تم ہتھیار ڈالنے کے سوا، ہار ماننے کے سوا کیا کر پاتے ہو۔ وہ اس پر شدید غصہ تھی، اس لیے ضدی بے لگام ہو کر اس آدمی سے ضد لگا رہی تھی جو طیش میں ہو تو اپنی بھی جان لے سکتا تھا۔ تمہیں اٹھا کر باہر پھینکنے میں مجھے چند سیکنڈ لگیں گے۔ تمہیں نکاح کے بعد ہی بتا دیا تھا کہ شاید تمہیں دوسری ملاقات نصیب نہ ہو۔ اب تم سے بہت زیادہ اہم معاملات بھی ہیں میری زندگی میں۔ میں وہ پہلے والا تمہارے ارد گرد گھومنے والا زرگام نہیں رہا۔ یہ بات جتنی جلدی ہو اپنی کھوپڑی میں سمو لو، کیونکہ بار بار میں تمہیں بے عزت نہیں کرنا چاہتا۔ وہ اس کے لہجے، بے مروتی اور اب تک ویسے ہی غصے کو سمجھ نہ پا رہی تھی کہ ایسا بھی کیا سخت دل جسے جدائی بھی نہ پگھلا سکی۔ مہرما کرب سے مسکرائی۔ اس کی بازو اب تک زرگام کے ہاتھ میں ہی دبی تھی۔ وہ تو جانتی ہوں، بڑے بڑے میگزین میں تمہارے انٹرویو پچھلے 3 مہینوں سے پڑھ رہی ہوں۔ تمہیں اب میری کیا ضرورت جب تمہیں مجھ جیسی ہزاروں عورتیں ایک اشارے پر مل سکتی ہیں۔ ہاں، باقی تمہاری زندگی میں اب سب کچھ اہم ہو چکا ہے سوائے میرے۔ تمہیں تو اپنے بابا بھی مل گئے، آریز نے بتایا یہ تمہارے سگے بابا کا گھر ہے۔ شاید تمہاری فیملی بھی مل گئی ہو تمہیں، اور اس فیملی میں کوئی عاشقہ بھی ہو۔ لیکن تبھی 3 ماہ سے تم نے یہ تک نہیں سوچا ہوگا کہ میں کس تکلیف میں مبتلا رہی۔ تم نے صرف زمینی رابطہ توڑا تھا۔ میں اب واقعی مر کر تمہارا یہ شوق پورا کرتی ہوں۔ جب میں نہیں ہوں گی پھر تمہیں میرے لیے فون بند کر کے خود کو ایسے کھنڈر میں آباد نہیں کرنا پڑے گا۔ وہ اس کی جذباتی بلیک میلنگ پر اسے شدید افسوس سے دیکھ رہا تھا کہ آج آ کر یہ پھر موت کا راگ الاپنے لگی ہے۔ مطلب میرا تمہیں ملنا تمہاری موت ہے؟ 3 مہینے تو تم نہیں مری، لیکن اب مجھ سے مل کر موت یاد آ رہی ہے تمہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ میں تمہارے لیے واقعی سوٹیبل نہیں مس مہرما۔ وہ الٹا اسی کو اپنے الفاظ پر پچھتانے پر مجبور کر رہا تھا۔ مہرما کا دل چاہا جیسے بادل گرج رہے ہیں وہ بھی چیخنے لگے۔ وہ کیوں اتنا بے حس بنا تھا؟ تمہیں یہ لگتا ہے میں نہیں مری؟ تم یہی سمجھو اب زرگام، یو نو وٹ، تم باقی میری محبت کے قابل نہیں ہو۔ وہ اپنے آنسو پونچھتی روتی ہوئی وہاں سے گئی تو زرگام بھی سست قدم اٹھاتا باہر تک آیا، لیکن باہر قدم رکھتے ہی بجلی ایسی چمکی کہ مہرما نے فوری آگے رکھے قدم واپس لے لیے۔ وہ اس کی پشت زرگام کے سینے سے جا ٹکرائی۔ اس نے گردن پھیر کر اس سنگدل کو دیکھا۔ ایک رات کی مہمان نوازی کر سکتا ہوں میں تم بہن بھائی کی۔ مہرما مکمل طور پر اس کی طرف گھومی۔ اس کی آنکھیں اب بھی بھیگی تھیں، بال اڑ اڑ کر اس کے چہرے تک آنے کی کوشش میں تھے۔ اور میں جانتا ہوں میں تمہاری محبت کے لائق نہیں۔ مجھے کیا کیا بدترین ملا ہے اس اپنی ایان نور خانال نامی شناخت کے بعد، تم سوچ بھی نہیں سکتی، تو اندازے بھی مت لگاؤ۔ میں نے سوچا تھا میں بدتر سے بہتر ہو سکتا ہوں، لیکن لچک کھو بیٹھا ہوں۔ شاید میں اب بس سب ختم کرنے میں ہی اچھا بچا ہوں۔ تمہیں اور تمہاری محبت کو اختتام دے دیا، دیکھ لو۔ وہ اس کی باتوں پر پریشان ہوتی اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں تھام گئی۔ ایسا مت کہو، بہت سے بدترین کے بیچ کچھ بہترین بھی ضرور ہوگا۔ اللہ کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ نہیں آزماتا۔ شیئر تو کرو، کوشش تو کرو۔ میں ساری تکلیف معاف کرنے کو تیار ہوں اگر تم مجھے ایک موقع دو خود کی طرف آنے کا۔ وہ اس کی بھوری آنکھوں میں دیکھ رہا تھا جسے ہر احساس سے عاری ہو چکا ہو۔ ایک رات کی مہمان نوازی ایک آخری موقع ہی سمجھو، ورنہ میں کتنا بدلحاظ ہوں یہ تم اچھے سے جانتی ہو۔ وہ اس کے مان جانے پر مسکرائی۔ بھیگی آنکھوں سمیت اس گرم سے ایک دم شدید ٹھنڈے موسم کے ساتھ تھوڑے سے مان جاتے زرگام اور اس کی مہمان نوازی کو وہ دل و جان سے جینا چاہتی تھی۔ عریض اپنے کام میں مزے سے لگا، ساری خشک لکڑیاں لگ بھگ صحن سے اٹھا چکا تھا، لیکن اب وہ اس موسم کا مزہ لے رہا تھا اور ان دونوں کو بھی باہر بلا رہا تھا۔
تمہیں پتا ہے تم اتنا برا کر کے بھی اتنے ہی پیارے لگ رہے ہو. دوبارہ اتنے دن دور مت ہونا پلیز. وہ اس کے سینے سے لگتی آنکھیں موند گئی. جیسے اس شخص کی پناہ مل گئی تو وہ اپنی ساری اداسیوں پر قابو پا لے گی. اور آج زرگام کے ہاتھ اس کے وجود کے گرد حائل تھے کیونکہ وہ اپنی تکلیف سہ سہ کر خود بھی بہت ڈاؤن ہو چکا تھا. موقع گواؤ گی تو اگلی جدائی موت تک ہوگی مہرماں. وہ فوراً سے اس سے دور ہوئی. چہرہ اٹھا کر زرگام کو دیکھنے لگی. نہیں گواؤں گی، تم میری کل دولت ہو. میں بہت پھونک پھونک کر قدم رکھوں گی تمہارے کلیجے پر، پھر اسے نوچ کھاؤں گی. دانتوں کو پیستے ہوئے جب وہ اپنے انتقامی تیور لیے سے گھوری تو زرگام کے تنے ماتھے کے بل زائل ہوئے. یہی امید ہے تم جیسی آدم خور سے. وہ بھی جیسے مغروریت کی حد کیے بولا. تمہاری امید پر پورا اتروں گی. مجھے تم اسی طرح پسند ہو، ڈیسنٹ نہیں میرا پگلایا گنڈا. مہرماں نے اس کی گردن میں باہیں لپیٹ کر اس کے ہونٹوں پر نظریں جمائیں مگر زرگام نے اس کو کمر سے تھاما. لیکن اس کی نظریں باہر ہی تھی کیونکہ وہ اکیلے نہیں تھا، عریض باہر ہی تھا. تمیز سے پیش آؤ، وہ کیا سوچے گا کیسی عورت ہو تم. زرگام نے کسی کی پرواہ کی، یہ تو نیا تھا. وہ اب تک کسی مطلبی نظر سے اپنے ولن کو دیکھ رہی تھی. کوئی کیا سوچتا ہے مجھے پرواہ نہیں رہی. تم میرے ہو، کسی کو کچھ کہنے کا حق نہیں. کہو تو عریض کو بھیج دوں، یہ کہہ کر کہ اس کے لالا اسے کباب کی ہڈی سمجھ رہے ہیں. مہرماں نے آنکھ ونگ کیے شوخی سے کہا تو زرگام نے اسے بازوؤں میں زور سے جکڑا کہ وہ ایسی پکڑ کی شدت پر کرا اٹھی. تم سے کہیں زیادہ پیارا ہے وہ مجھے. میری موت پر تم نے رونے دھونے کے سوا کچھ نہیں کیا تھا. ایک وہی تھا جو مجھے مارنے والی کو للکارا، جس نے واقعی میری موت کے دکھ پر سب سے نیچرل رد عمل دیا جو اس کا آنا چاہیے تھا. مہرماں کو اس کے موازنے پر شدید جلن ہوئی، تبھی اس کا چہرہ بھی مرجھایا. نچلا ہونٹ پھلا کر وہ اسے ناراض بچوں کی طرح دیکھنے لگی. تم مجھے انسیکیور کر رہے ہو زرگام. دادی جان سے پوچھنا، میں نے رونے کے سوا بھی بہت کچھ کیا تھا. اپنے سجاد سے پوچھنا، میں تمہارے گھر بھی گئی تھی. میری دنیا اجڑ گئی تھی. کتنے ظالم ہو تم. میں نے کس کرنے کی کوشش کیا کی تم نے یہ اتنا بڑا منہ پر جنگل اگا کر اپنے لپس سے چھپا لیے. وہ روئی بس اس آخری ظلم پر تھی اور زرگام حیرت و فکر سے اسے دیکھنے لگا کہ اتنا سب ہونے کے بعد بھی وہ رو رہی تھی تو بس اتنی بات پر کہ زرگام نے بڑی بڑی داڑھی رکھی تھی. یہ لڑکی واقعی ناقابل یقین تھی. ہاں دیکھ لو، میں تو ایسا ہی ہوں. تم سوچ لینا اپنا کچھ بہتر. زرگام نے بھی بے مروتی کی حد کی تھی. اس نے کئی ہفتوں سے داڑھی نہیں منڈوائی تھی. گھنی بھرپور اور نفاست سے سواری ہوئی داڑھی نے اس کے تیکھے نقوش کو اور دلکش بنا دیا تھا، مگر اس نے اس کے ہونٹ بھی تقریباً اپنی آغوش میں چھپا لیے تھے، جیسے وہ کسی کو ان تک پہنچنے کی اجازت ہی نہ دینا چاہتا ہو. میرا بہتر پھر بھی تم ہی ہو. بارش میں بھیگیں، ہلکی ہلکی مزہ آئے گا. اسی بہانے تمہارے ہونٹوں کی منہ دکھائی ہو جائے گی. وہ ایک دم پرجوش ہوتی ہنسی کیونکہ اب عریض اکیلا انجوائے کرتا انہیں جیلس کر رہا تھا. تم تو لگتا ہے آئی ہی بس اسی لیے ہو. زرگام نے اس کی ترسی حرکتیں دیکھ کر کہا تو وہ بھی شرنگیزی سے مسکرائی. میری آنکھوں سے خود کو دیکھو، تمہیں بھی پہلا خیال یہی آئے گا. لکھ کر دیتی ہوں. اب چلو بھی، بارش اور آندھی رک گئی تب چلو گے کیا. وہ اسے زبردستی ہنس کر گھسیٹتی باہر لیے نکلی جہاں عریض سر اور کندھوں سے ہلکا گیلا ہو چکا تھا، جبکہ مہرماں اور زرگام کو آتا دیکھ کر وہ بھی ایکسائٹڈ ہوا تھا. بارش بوندوں کی صورت آسمان سے اتر رہی تھی. ٹھنڈی ہوا ہر جھونکے کے ساتھ پانی کو ان کے گرد رقص کرواتی اور لان کی نرم گھاس بارش سے چمک اٹھی تھی. مہرماں نے دونوں بازو پھیلا کر چہرہ آسمان کی طرف اٹھایا اور بچوں کی طرح ہنس دی. عریض بھی اس کے ساتھ بارش میں گھومنے لگا جبکہ زرگام چند قدم پیچھے کھڑا خاموشی سے انہیں دیکھتا رہا کہ وہ کیا بچگانہ حرکتیں کر رہے تھے. چند لمحوں بعد اس نے گہرا سانس لیا. بارش کی ٹھنڈی بوندیں اس کے ماتھے اور پلکوں پر ٹھہری. پھر اس نے اپنا بڑا سا ہاتھ گیلے بالوں میں پھیرا. بھیگے ہوئے سیاہ بال انگلیوں کے ساتھ پیچھے کی طرف سلٹ گئے. اس کا ماتھا پوری طرح نمایاں ہوا اور بارش کی بوندیں اس کی کن پٹیوں سے پھسلتی ہوئی گنی داڑھی میں جذب ہونے لگی. وہ منظر مہرماں کی نگاہوں میں جیسے وقت کو روک گیا اور اس کی سانس بھی دبنے لگی. اس کا دل ایک لمحے کو دھڑکنا بھول گیا. پھر اگلے ہی لمحے اتنی شدت سے وہ جان لیوا منظر اس کے سینے سے ٹکرایا کہ اسے خود محسوس ہوا جیسے سانس اٹک گئی ہو. وہ بس اسے دیکھتی رہ گئی. بارش میں بھیگا ہوا زرگام پہلے سے کہیں زیادہ وجیح، کہیں زیادہ مردانہ اور خطرناک حد تک دلکش لگ رہا تھا. یا اللہ! اس کے بھیگے گلابی لبوں سے بے اختیار سرگوشی نکلی. مردوں کا اتنا خوبصورت ہونا بھی ان کی عورتوں پر ظلم ہے.
वो बेखुदी के संग बड़बड़ाई तो ज़रगाम ने इसकी तरफ देखा तो इसकी नज़रें अभी तक इसी पर जमी थी। होंठों पर एक दबी दबी सी मुस्कुराहट आई मगर वो कुछ बोले बगैर आगे बढ़ गया। उधर आरेज ने ये सब देखा तो इसके चेहरे पर ऐसी मुस्कुराहट फैल गई जैसे दुनिया की सबसे कीमती चीज़ उसे मिल गई हो। इसने दोनों हाथ जेबों में डाले, सर हिलाया और दिल ही दिल में सरशार हुआ। बस यही तो देखना चाहता था मैं, आखिरकार मेरे दोनों ज़िद्दी लोग एक दूसरे के साथ मुस्कुरा तो रहे हैं। वो बारिश को भूलकर सिर्फ इन दोनों को देखता रहा और इसके चेहरे पर छाई बेसाख्ता खुशी इस नेमत जैसी बारिश के सुख से ज्यादा थी। टनटना जी जनाब, तो कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? कल बहुत ज़्यादा मैं थक गई थी, इतना लॉन्ग एपिसोड देखकर तो मेरी बस हो चुकी थी। इसलिए मैंने आज जल्दी जल्दी जो भी मुझसे लिखा गया मैंने आपको लिख दिया ताकि मैं गैप ना लेकर आऊँ इस वीक में। मंडे को हम मिलेंगे असल धमाकेदार एपिसोड के साथ जो बहुत ही स्पेशल होने वाली है, बहुत ही प्यारी। ज़रगाम जानने वाला है अगले वीक में कि उसकी एक बहन है। ये नई शिनाख्त उसे बदतरीन नहीं बल्कि कुछ बेहतरीन भी दे चुकी है। तो कल की एपिसोड बहुत ही मज़ेदार, कल की नहीं मंडे की एपिसोड बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, बहुत ज़्यादा धमाकेदार होने वाला है। अगला वीक बहुत कुछ होगा और अगले वीक में निकाह भी होगा मिशकात और हमारे प्यारे मेहरान का। तो अगला जो वीक है वो इस नॉवल का असल धमाकेदार वीक होने वाला है, ठीक है? तो इंजॉय करें अपना वीकेंड। मिलते हैं एक नए धमाकेदार वल्वलाहेज और रोमांटिक से वीकेंड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, अपना प्यारा सा तबसरा देना ज़रूर भूलिएगा। कल के तबसरे बहुत थोड़े थे, उस लिहाज से इतनी ही एपिसोड बनती है, ठीक है ना? तो लेकिन फिर भी ये मेरी हिम्मत थी कि मैंने ये एपिसोड दी, इतनी थकन के बावजूद, इतने मतलब स्ट्रेस के बावजूद, ठीक है? तो मिलते हैं फिर मंडे को। चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें और जो है अपने दोस्तों को, फ्रेंड्स को भी ज़रूर आप इस नॉवल को रिकमेंड कर सकते हैं क्योंकि ये होने वाला है कुछ ख़ास। तो बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। बाय बाय।